का शौक जो रखते हैं वो आते यहाँ, आजमाइश यहाँ ज़हनी मदनी है ये समा। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन, अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। पढ़िए अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। मेरे प्यारे और मोहतरम इस्लामी भाइयों और मदनी चैनल के नाजरीन, मदनी चैनल के सिलसिले ज़हनी आजमाइश में आप सबको मरहबा कहते हैं। बुलाते हैं हमारे इस्लामी भाइयों को। सरदाराबाद और बाबुल मदीना के इस्लामी भाइयों से गुजारिश है कि तशरीफ़ लाएं ताकि मुकाबले का आगाज़ किया जा सके। हमारे साथ माशाअल्लाह हमारे आबिद भाई भी मौजूद हैं, वो भी हमें कुछ बताएंगे कि ये सरदाराबाद की आज दूसरी टीम के इस्लामी भाई भी आज हमारे साथ हैं। याद रहे कि सरदाराबाद की एक टीम जो है वो अगले राउंड के लिए क्वालिफाई ऑलरेडी कर चुकी है। अब देखना यह है कि ये तलबा भी हमारे साथ आगे जाते हैं या वापस सरदाराबाद जाते हैं। बाबुल मदीना के भी एक टीम क्वालिफाई कर चुकी है, बल्कि दूसरी टीम जो ज़हनी आजमाइश सीज़न 1 के विनर थे वो भी आगे पहुंच चुके हैं। अब देखते हैं बाबुल मदीना की तीसरी टीम आज क्या पेश करते हैं। आबिद भाई क्या कहेंगे? माशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल दोनों ही टीमों की बहुत अच्छी तैयारी है। अच्छा, और जो हमारे सरदाराबाद से मदनी मुन्ने आए हैं, इनमें से एक मदनी मुन्ने हैं कि जब उनका पैकेज चलेगा और वो एक गुफ्तगू बड़ी अच्छे अंदाज से फरमाते हैं कि वो अपने मदरसतुल मदीना के तालिब इल्म में और मदरसे का जदवल बहुत ही जोशीला अंदाज में बयान करते हैं। सरदाराबाद के तलबा हम तक पहुँचे तो कैसे पहुँचे? सल्लू अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हमने कहा था कि अनकरीब हम आ रहे हैं आपके शहर में। सरदाराबाद फैसलाबाद में मौजूद हैं। अजान की इब्तिदा किस सन हिजरी में हुई? एक सन हिजरी में। एक सन हिजरी। एक सन हिजरी में। एक सन हिजरी में। 3 सन हिजरी में। 30। 3 सन हिजरी में। अजान की इब्तिदा एक सन हिजरी में हुई। दूसरे सेगमेंट की जानिब आप कामयाब हो गए। ज़हनी आजमाइश सीजन 3 का ये सेगमेंट नंबर 2 स्टार्ट हो रहा है। क्या बात है देखो इल्मे दीन की, क्या बात है देखो इल्मे दीन की। ये मेरे पास एक रिसाला है। रिसाले का नाम क्या है? मुन्ने की लाश। मुन्ने की लाश। आप किस अंदाज से इस रिसाले का तारुफ पेश करेंगे? अमीरी अहले सुन्नत का ये नया रिसाला तशरीफ लाया है। इसमें अमीरी अहले सुन्नत ने गौसे आज़म के बारे में बहुत सारी करामात और बहुत सारे उनके वाक़यात तारीफ फरमाए हैं। मीठी मीठी इस्लामी भाइयों, तमाम इस्लामी भाई इसे खरीदने की नीयत फरमाएं और इसे लंगर करने की भी कोशिश करें। मदनी चैनल पे आपको देखा जा रहा है, अब आप किस तरीके से अपने मदरसे का तारुफ पेश करेंगे? नाज़रीन, मदनी चैनल के नाज़रीन, आप अपने मदनी मुन्नों को हमारे मदरसे में दाखिल करवाइए। उनकी इस अंदाज से तरबियत की आती है, इस अंदाज से तरबियत की आती है। 7 बजे से 3 बजे तक मदनी मुन्ने क्या करते हैं? जवाब दीजिए। मदनी चैनल के नाजरीन, आप अपने मदनी मुन्नों को हमारे मदरसतुल मदीना जाना मस्जिद में दाखिल करवाइए। उनके वहाँ मदनी मुन्नों की बहुत अच्छी तरह तरबियत होती है। 7 बजे वहाँ दुआ मदीना होती है, दुआ मदीना पर तिलावत होती है, फिर नाते महबूब खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम होती है, फिर मदीना की दुआ होती है, और जोश फिर हाफिज बनने की दुआ की जाती है, आलिया कादरिया पढ़ा जाता है, फिर सलाम पढ़ा जाता है, फिर नाले लगाए जाते हैं कि हमारा मदनी मकसद क्या है। बच्चे कहते हैं मुझे अपनी और सारी दुनिया के लोगों की इस्लाह की कोशिश करनी है। तेरा मदनी गिबत के खिलाफ जारी रहेगी, हम तो गिबत करें ना सुने इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल। फिर कहते हैं मोहब्बतों के चोर, बच्चे कहते हैं चुगलखोर, फिर कहते हैं कुफला मदीना लगा रहेगा, मदनी मुन्ने कहते हैं इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल। फिर कहते हैं सर पे इमामत सजा रहेगा, फिर मदनी मुन्ने कहते हैं इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल। फिर कहते हैं मस्जिद मदनी जारी रहेगी, फिर कहते हैं इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल। फिर कहते हैं शैतान के खिलाफ जारी रहेगी, फिर कहते हैं इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल। फिर हमारे नाज़िम साहब दुआ फरमाते हैं, फिर सारे मदनी मुन्ने पर दर्जों में चल जाते हैं। बताइए ये किन बुजुर्ग का फरमान है? अगर कोई मेरे दिल के 2 टुकड़े कर दे तो एक पर ला इलाहा इल्लल्लाह। आला हज़रत का सवाल बताओ। अगर वो मेरे दिल के 2 टुकड़े कर दे तो एक पर ला इलाहा इल्लल्लाह, दूसरे मोहम्मद रसूलुल्लाह पाएगा। सुभान अल्लाह। टोटल नंबर जो हुए हैं। अच्छा जनाब, वैसे अब आबिद भाई ये बताएं, ये मदनी मुन्ने आपका नाम क्या है बेटा?
अब्दुल कयूम। अब्दुल कयूम भाई तो चले बयान कर रहे थे, आप साथ साथ उनके क्या कर रहे थे? इतनी गिरे लगा रहे थे आप, क्या चाह क्या रहे थे आप? बहरहाल ये बयान भी करते हैं और जवाब भी सही दिए इन्होंने जब भी यहाँ तक पहुँचे हैं। ये ज़रूर बताता चलूँ, आपने चूँकि एक मुकाबला करना था और उनको टेस्ट करना था उनके कॉन्फिडेंस को, यकीनन यहाँ तकरीरी मुकाबले के ज़रिए तलबा नहीं पहुँचे, ये ज़हनी आजमाइश के मुख्तलिफ सेगमेंट्स हुए होंगे। और हमारा जो दावत इस्लामी के मदनी माहौल में जो बयान का अंदाज़ है, आपने अमीर अहले सुन्नत को देखा होगा कि किबला अमीर अहले सुन्नत जो है वो बहुत जोशीला या वो मुकर्रराना अंदाज़ नहीं, बल्कि बड़ा समझाने वाला, बड़ा दिल में उतर जाने वाला अंदाज़ होता है, और वही बयान का अंदाज़ हमें इख्तियार करना है। अमीर अहले सुन्नत को, निगरान शूरा को फॉलो करना है। मैंने मदनी मुन्ने की एक आदत बड़ी अच्छी देखी, जब आप वो बयान कर भी रहे थे तो इनकी निगाहें नीची थी, और माशाल्लाह ये हम सब की आदत होनी चाहिए। पूरी कोशिश करें आजकल दावत इस्लामी के मदनी माहौल में बिलखुसूस, बहुत अरसे से है मगर बिलखुसूस जो है वो नीची निगाहों की तहरीक चली हुई है, कुफले मदीना लगाने की तहरीक लगी हुई है। तो अब्दुल कयूम भाई से बयान सुनने की बजाय कुछ नारे लगवा लेते हैं, तो ज़रा कुछ अच्छे से नारे लगाएं भाई। कैसे नारे लगाते हैं मदरसे में? गिबत के खिलाफ जंग जारी रहेगी, हम तो गिबत करें ना सुने इंशाअल्लाह। मोहब्बतों के चोर चुगलखोर चुगलखोर, मोहब्बतों के चोर चुगलखोर चुगलखोर कुफले मदीना लगा रहेगा इंशाअल्लाह अज़्ज़ा व जल्ला, सर पे इमामा सजा रहेगा इंशाअल्लाह अज़्ज़ा व जल्ला, अक्सर नजरें झुकी रहेंगी, हयास नजरें झुकी रहेंगी इंशाअल्लाह अज़्ज़ा व जल्ला, शैतान के खिलाफ जंग जारी रहेगी इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह अज़्ज़ा व जल्ला। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। बाकी तलबा भी अपना तारुफ कराएं। बेटा आपका नाम क्या है? सैयद मोहम्मद तैयब अवैस अत्तारी। माशाअल्लाह, सैयद साहब भी आए हैं। जी बेटा आपका नाम? मोहम्मद ज़ैन रज़ा अत्तारी। मोहम्मद जैन रजा अत्तारी। सरदाराबाद के तलबा, बाबुल मदीना के तलबा भी मौजूद हैं। ये भी देखते हैं कि बाबुल मदीना के तलबा हम तक कैसे पहुंचे, किस तरह मुकाबलों से गुजर कर आज यहाँ तक आए हैं। आइए देखते हैं। सल्लू अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सिलसिला ज़हनी आजमाइश सीजन 1 देखा, 2 देखने की सआदत हासिल की, तो अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ा वजल अब शुरू होने जा रहा है ज़हनी आजमाइश सीजन 3। बताइए प्यारे आका मदीने वाले मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वाली वसल्लम की शहजादियों की तादाद कितनी है? 3 शहजादियाँ। 4 शहजादी 3। ये किन बुजुर्ग का फरमान है? अगर कोई मेरे दिल के 2 टुकड़े कर दे तो एक पर ला इलाहा इल्लल्लाह तो दूसरे पर मोहम्मद रसूलुल्लाह लिखा हुआ पाएगा। आला हजरत रहमतुल्लाह ताला अलैह। आला हजरत, आप क्या जवाब? आला हजरत। हमारे इन तलबा ने जो है दुरुस्त जवाब दिया, माशाअल्लाह, मुबारक। आप दूसरे सेगमेंट की जानिब बढ़ गए, सुभान अल्लाह। अब शुरू होने जा रहा है दूसरा सेगमेंट कि तमाम तलबा को 12 मिनट का आपको वक्त दिया जाएगा। 12 मिनट के अंदर आपने इस फॉर्म को फिल करना है। क्या बात है देखो इल्मे दीन की, क्या बात है देखो इल्मे दीन की। आप लोगों का टाइम खत्म हो चुका है। दूसरे सेगमेंट का रिजल्ट आ चुका है। ये वो ज़हीन खुशनसीब तलबा हैं और आपको मुबारक हो कि अब आप तीसरे सेगमेंट की जानिब बढ़ चुके हैं। सरकार मदीना सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की कुनियत क्या है? अबू अब्दुल्ला। अबू अब्दुल्ला। अबू कासिम। अबू कासिम। प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कुनियत है अबू कासिम। आखिरी मदनी मुन्ने, किसका नाम होगा आखिर? उनके नाम के मायने खुशी। मोहम्मद नवीद अत्तारी बल मोहम्मद शौकत अत्तारी, जिनका इंतखाब हुआ और चौथे सेगमेंट की जानिब ये बढ़ चुके हैं। बहुत बहुत मुबारक हो आप। बगदादी, आखिरी सवालात हैं, जोश बढ़ाना पड़ेगा लेकिन होश के साथ। सफर की दुआ सुना अजमेरी। सुब्हानल्लज़ी सख्खर लना हाज़ा वमा कुन्ना लहू मुक़रिनीन व इन्ना इला रब्बिना लमुनक़लिबून। बाबुल मदीना कराची बगदादी ने 22 नंबर हासिल करे और बाबुल मदीना कराची अजमेरी ने 29 नंबर हासिल करे। आगे की जानिब जो बढ़ चुके हैं बाबुल मदीना कराची अजमेरी वाले। सुभान अल्लाह। शुरू करते हैं हम सेगमेंट हमारे यहाँ मौजूद इस्लामी भाइयों से। बाबुल मदीना कराची और सरदाराबाद के इस्लामी भाई आए हैं, बहुत दूर से आए हैं। क्या कहेंगे बेटा, कैसे जज्बात हैं आपके बाबुल मदीना पहुंचकर? क्या अच्छी अच्छी नीयतें की हैं आपने, कुछ बताएंगे हमें? हमारी इधर आने की ये नीयत है कि बाबा जान की ज़ियारत, नेक लोगों की सोहबत और इल्मी दिन का खजाना हासिल करेंगे और अल्लाह की रज़ा में राज़ी देंगे। क्या बात है, क्या बात है। पिछले मदनी मुज़ाकरे का असर आप देख रहे हैं
کہ نیت کتنی خوبصورت ہے کہ اللہ کی رضا پر راضی رہیں گے, کسی کو جتانے کسی کو ہرانے نہیں آئے, مقابلہ اس لیے نہیں کہ سامنے والے کو دکھی کر دیں. بہت اچھا جذبہ ہے ماشاءاللہ آپ کا. یہی جذبہ میں امید رکھتا ہوں کہ باب المدینہ کراچی والوں کا ہوگا. علم دین دنیا بھر کے ناظرین تک پہنچایا جائے. انہی جذبات کے تحت, انہی کوششوں کے تحت ہم بہت کچھ سیکھتے ہیں. اگر آپ بھی سیکھنا چاہتے ہیں, ایک ڈائری بنائیے, قلم اٹھائیے, سوال بھی لکھیے, جواب بھی لکھیے. یہاں موجود اسلامی بھائیوں سے گزارش ہے کہ جو اس طرف کے اسلامی بھائی ہیں وہ سردار آباد والوں کے ساتھی ہو جائیں, اس طرف کے اسلامی بھائی باب المدینہ والوں کے ساتھی ہو جائیں. ٹھیک ہے؟ اور صحیح جواب دینے پر ذکر کی نیت سے کیا کہیں گے, اور کتنی آواز سے کہیں گے؟ چلیں دیکھتے ہیں آپ کی یہ آواز کی جو ردم ہے, یہ ساؤنڈ جو ہے کب تک برقرار رہتا ہے. تو خوب نیکیوں کمانے کی نیت سے آپ بھی ذکر اللہ کرتے رہیں. شروع کرتے ہیں سلسلہ جواب دیجئے سوال کا. اس راؤنڈ میں 10-10 سوال آپ سے کیے جائیں گے. ہر سوال پر 2 نمبر دیے جائیں گے. غلط جواب دینے پر کچھ بھی نہیں ملے گا. پہلا سوال یہ بتائیے, سب سے پہلے کس نے کس کو سلام کیا؟ سب سے پہلے آدم علیہ السلام نے فرشتوں کو سلام کیا. سب سے پہلے حضرت آدم علیہ نبینا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرشتوں کو سلام کیا. جواب بالکل درست ہے. کتنے انبیاء کرام علیہ السلام کا نام قرآن مجید میں بالتصریح واضح طور پر موجود ہے؟ وہ کتنے انبیاء کرام ہیں؟ 26 انبیاء کرام. اگلا سوال اگر یہ کر لوں کہ ان 26 کے نام سنائیے, نہیں کروں گا. جواب بالکل درست ہے. یہ بتائیے جنتی لاٹھی, یہ کس لاٹھی کو کہا جاتا ہے؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی لاٹھی کو جنتی لاٹھی کہا جاتا ہے, جسے عصائے موسیٰ کہتے ہیں. حضرت موسیٰ علیہ السلام کا وہ عصا جسے عصائے موسیٰ کہا جاتا ہے, اسے جنتی لاٹھی بھی کہا جاتا ہے. جواب بالکل درست ہے. باب المدینہ کے اسلامی بھائیوں سے سوال, حاملین عرش فرشتوں میں سے کسی ایک فرشتے کی حیت بتائیں, ان کا حلیہ کیا ہے, وہ کس طرح کے ہیں؟ ان کی گردن عرش پہ لگتی ہوگی اور ان کا ایک قدم زمین کے نچلے حصے سے متصل ہوگا. اس کے قدم سب سے نچلی زمین میں گڑے ہوئے ہیں اور اس کی گردن عرش سے متصل ہے. جواب درست ہے. 2 سوال, دونوں صحیح جواب. تیسرا سوال سردار آباد کے اسلامی بھائی سے, انبیاء کرام پر وحی کس زبان میں نازل ہوئی تھی؟ انبیاء کرام پر وحی کس زبان میں نازل ہوتی تھی؟ انبیاء علیہ السلام پر جو وحی نازل ہوتی تھی وہ عربی زبان میں نازل ہوتی تھی, اور بعد میں پھر اپنی امتوں کے لیے ان کی زبان میں ان کا ترجمہ کر دیتے. بڑا انٹرسٹنگ کوشچن ہے. کئی انبیاء ان کی قوم کی زبانیں مختلف تھی, مگر جب بھی وحی نازل ہوتی وہ عربی زبان میں نازل ہوتی, اور انبیاء اپنی قوم کے لیے ان کی زبانوں میں اس کا ترجمہ فرما دیا کرتے. جواب بالکل درست ہے. کچھ بات جن کی بھی کرتے ہیں. عفریت جو سب سے خطرناک جن ہے, بتائیے اس سے حفاظت کا کیا طریقہ ہے؟ ذہنی آزمائش میں آپ کو جنات سے حفاظت کا بھی طریقہ بتایا جاتا ہے. جی, حدیث پاک کا مفہوم ہے کہ آیت الکرسی کے ذریعے عفریت جن سے حفاظت ہوتی ہے. حدیث پاک کا مفہوم ہے کہ آیت الکرسی پڑھ لینے سے عفریت جن سے حفاظت ہوگی. جواب بالکل درست ہے. چوتھا سوال سردار آباد کے اسلامی بھائیوں سے, ایک بار فرشتے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس 2 خوشخبریاں لے کر آئے تھے. بتائیے وہ 2 خوشخبریاں کیا تھی؟ حضرت لوط علیہ السلام کی قوم پر عذاب کی خوشخبری, اور دوسری حضرت اسحاق علیہ السلام کی پیدائش کی خوشخبری. جواب بالکل درست ہے. حضرت نوح علیہ السلام نے کتنے عرصے تک کفار کو ہدایت کی تعلیم فرمائی؟ 950 سال تک. وہ مبلغین جنہیں 12 ماہ کے قافلے کا کہا جاتا ہے, کہتے ہیں 12 ماہ, 1 سال جناب نیکی کی دعوت دی جائے. کچھ لوگ 5-7 سال دین کی خدمت کر لیں تو پھولے نہیں سماتے. حضرت سیدنا نوح علیہ نبینا علیہ السلام نے 950 سال تک کفار کو ہدایت کی تعلیم فرمائی. جواب بالکل درست ہے.
اس میں ہمیں بھی نیت کرنی چاہیے کہ ہم بھی 26 ماہ کے لیے 12 ماہ کے لیے نہ ہو سکے تو کم از کم 92 دن کے لیے مدنی قافلے میں ضرور سفر اختیار فرمائیں. 5واں سوال, سفر کریں گے انشاءاللہ. اونٹنی کا معجزہ دکھانے والے پیغمبر کا اسم گرامی بتائیں. حضرت صالح علیہ السلام. حضرت صالح علیہ السلام. جواب بالکل درست ہے. مقابلہ بڑا زبردست جا رہا ہے. 5واں سوال باب المدینہ کے اسلامی بھائیوں سے. احادیث میں چھپکلیاں مارنے کے بارے میں کیوں فرمایا گیا ہے؟ احادیث مبارکہ میں چھپکلی مارنے کا اس لیے حکم دیا گیا کہ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈالا گیا تو چھپکلی پھونکے مارتی تھی آگ جلانے کے لیے. آگ کو روشن کرنے کے لیے وہ پھونکے مارا کرتی ہے. جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کے لیے آگ جلائی گئی اس لیے اسے مارنے کا حکم فرمایا گیا. جواب بالکل درست ہے. 6واں سوال, یہ بتائیے دنیا میں سب سے پہلے کس مسجد کی بنیاد رکھی گئی؟ مسجد حرام. مسجد حرام کی بنیاد رکھی گئی. جواب بالکل درست ہے. حضرت ہاجرہ اور حضرت اسماعیل علیہ نبینا علیہ السلام کے بعد سب سے پہلے کون سا قبیلہ مکہ پاک میں آیا اور وہیں آباد ہو گیا؟ یہ بڑا زبردست سوال ہے. ہمارے ناظرین کے لیے بھی اس کا جواب بڑا معلوماتی ہوگا. بنو جرہم. بنو جرہم یہ وہ قبیلہ تھا جب بی بی حضرت ہاجرہ حضرت اسماعیل علیہ نبینا علیہ السلام وہاں موجود تھے. اس کے بعد مکہ پاک پہنچا, وہیں آباد ہو گیا اور مکے کی آبادی کا سلسلہ شروع ہوا. جواب بالکل درست ہے. واقعی زبردست تیاری ہے. وہ کون سے پیغمبر ہیں جنہیں ان کے بھائیوں نے کنویں میں ڈال دیا تھا؟ حضرت یوسف علیہ السلام. حضرت یوسف علیہ السلام. جواب بالکل درست ہے. قیامت کے روز جہنم کو کس حال میں لایا جائے گا؟ قیامت کے روز جہنم کو اس حال میں لایا جائے گا کہ اس کی 70 لگامیں ہوں گی اور ہر ایک لگام کو 70,000 فرشتے کھینچ کر لا رہے ہوں گے. الامان والحفیظ, جہنم کو اس طرح لگاموں کے ذریعے لایا جائے گا. جواب بالکل درست ہے. 8واں سوال, حضرت صالح علیہ السلام کی اونٹنی کو ہلاک کر دیا گیا تو اس کا بچہ کہاں چلا گیا؟ اس کا بچہ زالوں قطار رویا یہاں تک کہ پہاڑوں میں غائب ہو گیا. اس کا بچہ زاروں قطار رویا یہاں تک کہ وہ پہاڑوں میں غائب ہو گیا. جواب بالکل درست ہے. جی جناب, اب باری ہے اگلے سوال کی. سورہ واقعہ بہت سارے فضائل ہیں, کوئی ایک فضیلت بیان کر دیجیے. حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص کسی شب میں سورہ واقعہ کو ایک مرتبہ پڑھتا ہے تو وہ فاقے سے محفوظ رہے گا. جو شخص سورہ واقعہ کو ہر شب پڑھے وہ فاقہ سے ہمیشہ محفوظ رہے گا. جواب بالکل درست ہے. اللہ اللہ, قرآن پاک کی صورتوں کے کتنے فضائل ہیں, مگر ہمارے پاس وقت ہے اخبارات پڑھنے کے لیے, انٹرنیٹ پر سوشل ویب سائٹ پر گزارنے کے لیے بڑا وقت ہے, میسجنگ کرنے کے لیے بڑا وقت ہے. وقت نہیں تو تلاوت کے لیے وقت نہیں. روزانہ تلاوت قرآن کیجئے, ضرور کیجئے اور برکتیں حاصل کیجئے, یہ بھی نیت فرما لیجئے. باری ہے یہاں موجود ہمارے سردار آباد کے اسلامی بھائیوں سے. اب رہا کعبہ معظمہ کو ڈھانے کے لیے لشکر کے ساتھ جو ہاتھی بھیجا تھا, اس ہاتھی کے ساتھ کیا معاملہ ہوا؟ جب لشکر جو تھا ابرہا نے جو بھیجا تھا اس کے ساتھ جو ہاتھی بھیجا تھا, جب وہ حملہ کرنے کے لیے تیار ہوا تو وہ ہاتھی خانہ کعبہ کی طرف نہیں چلتا تھا. اگر کسی اور سے ہمت چلاتے تو وہ چل جاتا تھا. اس کا نام کیا تھا؟ محمود. اس ہاتھی کا نام محمود تھا. جب کعبے کی طرف چلاتے تو وہ نہ چلتا, اس کا رخ تبدیل کرتے تو وہ چلنا شروع ہو جاتا, اور اس نے لشکر کے ساتھ کعبے شریف پر حملہ نہ کیا. جواب بالکل درست ہے. یہ بتائیے کہ حضرت یوسف علیہ السلام کے بھائیوں نے جب آپ کو کنویں میں پھینک دیا تو واپس آ کر اپنے والد سے کیا جھوٹ بولا تھا؟ حضرت یوسف علیہ السلام کے بھائیوں نے یہ جھوٹ بولا تھا کہ ان کو بھیڑیا کھا گیا. ان کے بھائیوں نے آپ کو کنویں میں ڈال دیا اور واپس آ کر اپنے والد سے کہا کہ اسے بھیڑیا نے کھا لیا ہے. جواب بالکل درست ہے. آخری سوال اس راؤنڈ کا, اس دور کا, سب سے پہلے گھوڑوں پر سواری کرنے والے شخص کا نام بتائیں. مدنی چینل کے ناظرین کو ایسے جوابات دینے پر تو ہمیں فیس لینی چاہیے.
ایسی معلومات جو کبھی نہ سنی ہوں گی. گھڑ سواری دنیا بھر میں ہوتی ہے مگر آج آپ کو یہ پتا چلنے والا ہے کہ وہ کون ہستی ہے جنہوں نے سب سے پہلے گھڑ سواری کی. نام بتائیے. حضرت اسماعیل علیہ السلام. حضرت اسماعیل علیہ نبینا علیہ الصلوۃ والسلام. جواب بالکل درست ہے. سورہ رحمان قرآن پاک کی اس سورت کو دلہن کہا جاتا ہے. بتائیے کہ اس سورت کا شان نزول کیا ہے؟ جب کفار یہ کہنے لگے کہ محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو کوئی انسان سکھاتا ہے، قرآن سکھاتا ہے، تو یہ سورہ رحمان کی آیت نازل ہوئی جس کا شان نزول یہ ہے. سورہ رحمان کی آیت نازل ہوئی کہ محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو اس کا رحمان خدا سکھاتا ہے. رحمان نے قرآن اپنے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو سکھایا. کفار یہ کہا کرتے کہ یہ قرآن جو ہے یہ بشر انہیں سکھاتا ہے، کوئی آدمی سکھاتا ہے. ذرا غور کیجئے، نبی پاک پر اعتراض لوگ کرتے، جواب رب ارشاد فرمایا کرتا ہے. جواب میں قرآنی آیتوں کا نزول ہوتا. جواب بالکل درست ہے. اعلیٰ حضرت کا وہ شعر مجھے یاد آ رہا ہے. خدا کی رضا چاہتے ہیں دو عالم، خدا چاہتا ہے رضائے محمد. کیا بات ہے میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی. یہ دور مکمل ہوا. اسکور بورڈ دیکھتے ہیں. باب المدینہ کراچی اور سردار آباد مدنی کہاں پہنچے ہیں؟ جی جناب، 10 سوال، سارے صحیح جواب. 20 نمبر انہوں نے حاصل کر لیے ہیں اور مقابلہ آج بھی لگتا ہے کہ بہت ٹف ہونے جا رہا ہے. چلتے ہیں اگلے دور کی طرف. شعر مکمل کیجئے. آپ تیار ہیں؟ ایک نمبر دیا جائے گا. غلط جواب دینے پر کوئی نمبر نہیں دیا جائے گا. پہلا شعر آپ کو سنایا جائے. بنا شائی کے قافلہ یا الہی. نانے کی دعوت میں سستی ہو مجھ سے، بنا شائی کے قافلہ یا الہی. بنا شائی کے قافلہ یا الہی. جواب بالکل درست ہے. عبد القیوم نے شعر زبردست یاد کیے ہیں. جی جناب. واسطہ شاہ کرب و بلا کا، یا اللہ میری جھولی بھر دے. سائل ہوں میں تیری ولا کا، پھیر دے رخ ہر رنج و بلا کا، واسطہ شاہ کرب و بلا کا، یا اللہ میری جھولی بھر دے. سائل ہوں میں تیری ولا کا، پھیر دے رخ ہر رنج و بلا کا، واسطہ شاہ کرب و بلا کا، یا اللہ میری جھولی بھر دے. جواب بالکل درست ہے. تو پیچھے نہ ہٹنا کبھی اے پیارے مبلغ. شیطان کے ہر وار کو تو ناکام بنا دے. شیطان کے ہر وار کو ناکام بنا دے. جواب بالکل درست ہے. تیرے احسان کروڑوں ہیں، ہو یہ بھی احسان. تیرے احسان کروڑوں ہیں، ہو یہ بھی احسان. تقریباً 10 سیکنڈ باقی ہیں. جلوہ میں شہنشاہ مدینہ کا دیکھوں. یا خدا نزعہ میں جلوہ میں نبی کا دیکھوں. تھوڑی سی غلطی ہے لیکن ہم اس کو درست، ہم آپ ویسے ہی 1 نمبر ہے، ہم آدھا دے نہیں سکتے. جی جناب. سارے دیوانے بےتاب ہیں اس لیے، سارے دیوانے بےتاب ہیں اس لیے شاہ کی قبر انور مدینے میں. شاہ کی قبر انور مدینے میں ہے. جواب بالکل درست ہے. جناب باب المدینہ کے اسلامی بھائیوں سے، تجھ سے در در سے سگ اور سگ سے ہے مجھ کو نسبت. میری گردن میں بھی ہے دور کا ڈورا تیرا. میری گردن میں بھی ہے دور کا ڈورا تیرا. جواب بالکل درست ہے. چوتھا شعر. یا رسول اللہ صدقہ فاطمہ کے لال کا. دیجیے مجھ کو مدینے کی اجازت یا رسول. آپ نے مانگی ہے اجازت رسول پاک سے، اللہ تعالیٰ آپ کو حاضری عطا فرمائے. دیجیے مجھ کو مدینے کی اجازت یا رسول. جواب درست ہے. جہاں کے نظارے ہوں آنکھوں سے اوجھل، نظر میں میری بس سمائے مدینہ. نظر میں میری بس سمائے مدینہ. جواب یہ بھی درست ہے. آخری شعر. شاد ہے فردوس یعنی ایک دن. کیا بات ہے میرے رضا. شاد ہے فردوس یعنی ایک دن قسمت خدام ہو ہی جائے گا. جنت جو ہے اس لیے خوش ہے کہ ایک دن نبی کے خدام کی خدمت اس کی قسمت بن جانی ہے. کیا رضا اعلیٰ حضرت کی بات ہے.
شاد ہے فردوس یعنی ایک دن قسمت خدام ہو ہی جائے گا انشاءاللہ، شاد ہر ناکام ہو ہی جائے گا انشاءاللہ عز و جل۔ آپ کی باری۔ مجھ کو دیوانہ بتاتے ہو میں وہ ہوشیار ہوں۔ پاؤں جب طوف حرم میں تھک گئے سر پھر گیا۔ پاؤں جب طوف حرم میں تھک گئے سر پھر گیا، جواب بالکل درست ہے۔ بہت اچھی تیاری ماشاءاللہ۔ اسکور بورڈ کی طرف چلتے ہیں کہ اب مقابلہ کہاں پہنچا ہے، دکھائیے ذرا ہمیں اسکور بورڈ۔ 25 نمبر ہیں سردار آباد والوں کے، باب المدینہ والے 1 نمبر پیچھے ہیں، مگر ہم نے دیکھا ہے یہ مقابلہ بڑی جلدی پلٹا کھاتا ہے۔ آج دیکھنا یہ ہے کہ نوید لے کر گھر جاتے ہیں یا عبد القیوم کا جوش ہمیں آگے لے کر جاتا ہے، اب یہ وقت بتائے گا۔ اب تیسرا دور جس کا نام ہے یہ شخصیت کون ہے، اس میں آپ کو 4 اشارے دیے جائیں گے اور ان اشاروں کے ذریعے آپ نے پہنچنا ہے شخصیت تک۔ پہلے اشارے میں جواب دے دیں گے تو 5 نمبر، ایک اور اشارہ مانگیں گے ہم دے دیں گے مگر 4 نمبر ملیں گے۔ تیسرے اشارے پر جواب دینے کی صورت میں آپ کو 3 نمبر ملیں گے اور چوتھے اشارے پر 1 نمبر۔ یاد رہے غلط جواب دینے پر کوئی نمبر نہیں ملے گا، لہذا مشورہ کیجئے، کنفرم نہ ہو تو ایک اور اشارہ لے لیجئے، جلد بازی نہیں کرنی ہے۔ آپ سے سوال کیا جائے، پہلا اشارہ دیا جائے، آپ کا تعلق ہند سے ہے، دوسرا اشارہ، دوسرا اشارہ بھی دیا جائے، آپ نے لاکھوں لوگ مسلمان کیے، غور سے توجہ سے مشورہ کر کے جواب دینا ہے، چاہیں تو تیسرا اشارہ لے لیں۔ تیسرا اشارہ، سلسلہ چشت کے عظیم پیشوا خواجہ غریب نواز، خواجہ معین الدین چشتی اجمیری، خواجہ غریب نواز، جواب بالکل درست ہے۔ آپ کے ہاتھ پہ 90 لاکھ کم و بیش 90 لاکھ غیر مسلموں نے اسلام قبول کیا۔ آج بھی میرے خواجہ کی حکومت دنیا بھر کے مسلمانوں کے دلوں پر ہے۔ بالکل جواب درست ہے۔ 3 اشاروں میں چونکہ پہنچے، 3 نمبر حاصل کیے، مجھے لگ رہا تھا اب دوسرے اشارے پر جواب دے دیں گے، لیکن بہرحال باری ہے باب المدینہ والوں کی۔ پہلا اشارہ دیا جائے، سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ازواج مطہرات سے آپ کا تعلق ہے۔ دوسرا اشارہ، میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا انہوں نے خوشی اور غمی میں بڑا ساتھ دیا۔ تیسرا اشارہ، ان کا مزار مکہ مکرمہ میں ہے۔ حضرت سیدتنا خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہ، ہماری امی حضور سیدتنا خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا، جواب بالکل درست ہے۔ اچھا کیا انہوں نے، کانفیڈنٹ ہونے کے لیے دونوں طرف میں نے دیکھا کہ دوسرے اشارے میں کافی قریب پہنچ چکے تھے مگر رسک نہیں لیا، تیسرا اشارہ لیا، اپنے معاملے کو اور مضبوط کیا اور پھر جواب دیا۔ دکھائیے اسکور بورڈ کیا بتا رہا ہے، باب المدینہ والے کہاں ہیں، سردار آباد والے کہاں ہیں؟ جی مقابلہ 1 نمبر سے اب بھی سردار آباد والے آگے ہیں 28 نمبر اور اب 27 نمبر پر ہیں باب المدینہ والے۔ مدنی گلدستہ دیکھنا ہے، بہت غور سے دیکھنا ہے اور اس کے بعد انشاءاللہ آپ سے سوال کرنا ہے۔ تیار ہیں آپ؟ توجہ کے ساتھ مدنی گلدستہ دیکھیے۔ آئیے دیکھتے ہیں مدنی گلدستہ۔ صلو علی الحبیب۔ نبی رحمت شفیع امت صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، بیت الحرام کا حج کرنے والوں پر ہر روز اللہ عز و جل 120 رحمتیں نازل فرماتا۔ جھوم جاؤ حاجیوں کہ بیت الحرام کا حج کرنے والوں پر ہر روز اللہ عز و جل 120 رحمتیں نازل فرماتا ہے، 60 طواف کرنے والوں کے لیے، 40 نماز پڑھنے والوں کے لیے اور 20 نظر کرنے والوں کے لیے۔ حضرت سیدنا ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے روایت ہے کہ مدینے کے سلطان رحمت عالمیان سرور ذیشان صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا فرمان عظمت نشان ہے، جس نے 50 مرتبہ طواف کیا گناہوں سے ایسا نکل گیا جیسے آج اپنی ماں سے پیدا ہوا۔
شدید گرمی میں طواف کی فضیلت سماعت فرمائیے. فرمان مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم ہے جس نے خاموش ذکر الہی کے ساتھ شدت گرمی میں طواف اس طرح کیا، نہ کلام کیا نہ کسی کو ایذا دی، اور ہر شوط یعنی پھیرے پر استلام کیا، تو ہر قدم پر 70,000 نیکیاں لکھی جائیں گی، 70,000 گناہ مٹائے جائیں گے، اور 70,000 درجے بلند ہوں گے. انشاءاللہ ہم نیت کرتے ہیں کہ ہم گرمی میں بھی طواف کریں گے، کھلے مدینہ لگا کر طواف کریں گے. مدینے جانا ہے تو اس طرح جائے، ان کے سوا کسی کی دل میں نہ آرزو ہو، ان کے سوا کسی کی دل میں نہ آرزو ہو، دنیا کی ہر طلب سے بیگانہ ہو کے جاؤں، دنیا کی ہر طلب سے بیگانہ ہو کر جاؤں. ایک تیسری نیت کرتے ہیں، انشاءاللہ بارش میں ہی طواف کریں گے. اس کی فضیلت سن لے تاکہ شوق بڑھ جائے اور یہ نیت پکی ہو جائے. اللہ توفیق دے، اللہ سعادت بخشے، تو ہم برسات میں بھی طواف کریں گے. تو حدیث پاک میں جس نے برسات میں طواف کے 7 چکر لگائے اس کے سابقہ یعنی پچھلے گناہ بخش دیے جاتے ہیں. اچھا، اب یہ بارش میں طواف انشاءاللہ کریں گے، شریعت کے حدود کے اندر رہتے ہیں، کیونکہ آج کل رش بہت ہوتا ہے. اس میں مردوں اور عورتوں کا اختلاط، بے احتیاطیوں کی وجہ سے بے پردگیوں کو خوب غور کر لینا چاہیے کہ کہیں مستحب پر عمل کرتے کرتے گناہوں میں نہ جا پڑے. ہاں، جن دنوں بھیڑ نہ ہو، موقع ملنے پر بارش میں طواف کی سعادت ضرور حاصل کرنی چاہیے. مدینے میں چلوں، مکے کی گلیوں میں پھروں یا رب، میں بارش میں طواف خانہ کعبہ. ماشاءاللہ ماشاءاللہ، کیا خوبصورت مدنی گلدستہ. کبھی طواف کی باتیں، کبھی رحمتوں کے نزول کی باتیں. اللہ تعالی ہمیں بھی مکہ مکرمہ جا کر اس مبارک گھر کا طواف نصیب فرمائے. پھروں گرد کعبہ پیوں آب زمزم، پھروں گرد کعبہ پیوں آب زمزم، میں پھر آ کے دیکھوں تمہارا مدینہ. ماشاءاللہ مدنی گلدستہ دیکھا، بہت غور سے دیکھا ہوگا. باری ہے سردار آباد والوں کی، یاد رہے پہلے سوال پر 3 نمبر اور دوسرے سوال پر 2 نمبر دیے جائیں گے. مقابلہ بہت سخت ہے، کوشش کیجئے گا غلطی نہ ہو، مشورہ کر کے جواب دیجئے گا. آپ سے سوال یہ ہے کہ بتائیے، امیر اہل سنت نے اس گلدستے میں ایک شعر پڑھا تھا، شعر سنائیے. ٹائم آپ کا بیٹا ختم ہو گیا. ان کے سوا کسی کی دل میں نہ آرزو ہو، دنیا کی ہر طلب سے بیگانہ بن کے جاؤں. چلے بہرحال باب المدینہ والوں کی باری ہے. یہ بتائیے کہ جس نے خاموش ذکر الہی کے ساتھ شدت گرمی میں طواف اس طرح کیا، نہ کلام کیا، نہ کسی کو تکلیف دی، اور ہر پھیرے پر استلام کیا، تو ہر قدم پر کتنی نیکیاں لکھی جائیں گی، کتنے گناہ مٹائے جائیں گے، اور کتنے درجے بلند ہوں گے. تھوڑا سا مشکل سوال، لیکن اسی کا نام ذہنی آزمائش. 70,000 نیکیاں ملیں گی، 70,000 گناہ مٹا دیے جائیں گے، اور 70,000 درجات بلند کر دیے جائیں گے. 70,000 نیکیاں ملیں گی، 70,000 گناہ معاف ہوں گے، 70,000 درجے بلند ہوں گے. جواب بالکل درست ہے. سبحان اللہ. یہ بتائیے، بیت الحرام کا حج کرنے والوں پر ہر روز اللہ عز و جل کتنی رحمتیں نازل فرماتا ہے؟ 120.
120 रहमतें नाजिल फरमाता है। जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। ये बताइए कि इस मदनी गुलदस्ते में एक कब्रिस्तान भी दिखाया गया था, वो कौन सा कब्रिस्तान था? जन्नतुल बकी। जन्नतुल बकी का कब्रिस्तान दिखाया गया। जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। स्कोर बोर्ड देखते हैं कि मुकाबले ने फिर पलटा खाया है। बाबुल मदीना कराची के तलबा अब आ चुके हैं 32 नंबर पर। एक गलती थोड़ी सी महंगी पड़ गई है सरदाराबाद वालों की, और सरदाराबाद के तलबा हैं 30 नंबर पर, लेकिन ये फर्क भी थोड़ा है, खत्म किया जा सकता है। चलना है मज़ारात की जियारत करने, अच्छी अच्छी नीयतें कर लीजिए। बुजुर्गों का मज़ार का दीदार अब हम होगा इंशाअल्लाह अच्छी नीयतों के साथ। आइए पहले दीदार करते हैं, फिर सवाल करेंगे। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाह अल्लाह किए जाने से अल्लाह न मिले। अल्लाह अल्लाह किए जाने से अल्लाह न मिले। अल्लाह वाले हैं जो अल्लाह से मिला देते हैं। अल्लाह वाले हैं जो अल्लाह से मिला मज़ारात औलिया के दीदार की ये शान है, तो मदीना मुनव्वरा जाएंगे तो क्या बात होगी। ये शान है उनके गुलामों की, सरकार का आलम क्या होगा। सुभान अल्लाह। मज़ारात देखे आपने। अब आपको किसी एक मज़ार शरीफ की तस्वीर दिखाई जाएगी। पहले इशारे में अगर आपने बूझ लिया तो 5 नंबर हासिल कर लेंगे। आप चाहते हैं मज़ार शरीफ की तस्वीर को मज़ीद वाज़े किया जाए, मज़ीद वाज़े किया जाएगा, मगर 4 नंबर मिलेंगे। तीसरा इशारा चाहेंगे वो भी हम दे देंगे, 3 नंबर मिलेंगे। पूरा मज़ार शरीफ देखना चाहते हैं पूरा दिखा देंगे, 1 नंबर मिलेगा। पहला इशारा दिया जाए आपको। सरदाराबाद के इस्लामी भाइयों को मज़ार शरीफ का पहला इशारा तस्वीर दिखाई जाए। जी जनाब। दूसरा इशारा। दूसरा इशारा बहुत जल्दी मांग लिया है। दूसरा इशारा दिया जाए भाई। अब कुछ करीब पहुंचे हैं, कुछ मज़ार नजर भी आ रहा है। तीसरा इशारा। तीसरा इशारा भी दीजिए भाई। अल्लाह अल्लाह। नूह अलैहिस्सलाम। इन्होंने कहा है हजरत नूह अलैहिस्सलाम कि देखना यह है कि अगर ये सही जवाब है तो इन्हें 3 नंबर मिल जाएंगे, और अगर जवाब गलत हुआ तो कुछ नहीं मिलेगा। अगर ये चौथा इशारा लेते तो आइए देखते हैं कि मज़ार शरीफ हमें कैसे नजर आता। जरा पूरा मज़ार शरीफ हमें वाज़े करके बताइए। और ये मज़ार है सैयदुना नूह अला नबीना वालेहिस्सलातु वस्सलाम का। जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। मुश्किल सवाल था मगर 3 नंबर हासिल कर लिए हैं, फिर मुकाबले में वापस आ गए हैं। अब बाबुल मदीना वालों की गलती इन्हें आगे रख सकती है, और बाबुल मदीना वालों का जल्दी जवाब देना बाबुल मदीना वालों को आगे रख सकता है। जी पहला इशारा दिया जाए आपको। मज़ार शरीफ का पहला इशारा दिया जाए, दिखाया जाए मज़ार शरीफ, हमें पता चले कि ये मज़ार मुबारक किसका है। अल्लाह अल्लाह, बड़ा तड़पाते हो भाई ज़हनी आजमाइश वालों। कितना सा हिस्सा दिखाया है? दूसरा इशारा। दूसरा इशारा भी दिया जाए। दूसरा इशारा भी दिया गया। कुछ मट्टी, कुछ पुरानी सी दीवार, मज़ार। तीसरा इशारा भी दे दें भाई। मजीद मज़ार शरीफ को वाज़े करें। वैसे करनी रज़ियल्लाह। ये बड़े मुश्किल मज़ारात जो बज़ाहिर हम देखते नहीं हैं, नॉर्मली हमारा जाना नहीं होता। अब देखना यह है कि अगर ये जवाब सही है तो बाबुल मदीना वाले आगे रहेंगे, और अगर ये जवाब गलत है तो फिर सरदाराबाद वाले आगे हो जाएंगे। दोनों तरफ के इस्लामी भाइयों की दिल की धड़कन तेज हो रही होगी। यकीनन मेरे नाजरीन भी कुछ
یہاں بھی چہرے میں دیکھ رہا ہوں کہ بہت ٹینس فیل ہو رہا ہے. دیکھتے ہیں کہ یہ مزار مبارک کس کا ہے. یہ مزار حضرت سیدنا اویس کرنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ہے. جواب بالکل درست ہے. یہ طلبہ پیچھے رہنے والے نہیں، بالکل قریب قریب مقابلہ لے کر جا رہے ہیں. آخری راؤنڈ سے پہلے کوشش کرتے ہیں، ہم تھوڑا سفر ہے چونکہ اکیلے ہے، ایک پڑاؤ لیتے ہیں. آئیے مل کر نعت شریف سنتے ہیں. سردار آباد والوں کو کچھ دعاؤں کی اور کچھ آرام کی بھی حاجت ہے. آئیے مل کر انشاءاللہ. ہمارے ساتھ ماشاءاللہ عارف بھائی موجود ہیں، ہمیں اچھی سی نعت شریف سنائیں گے، پھر انشاءاللہ ہم یہ اگلا دور آگے لے کے چلیں گے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. مدینے جانے والوں جاؤ جاؤ فی امان اللہ. کبھی تو اپنا بھی لگ جائے گا بستر مدینے میں. سوئے طیبہ جانے والوں مجھے چھوڑ کر نہ جانا. سوئے طیبہ جانے والوں مجھے چھوڑ کر نہ جانا. میری آنکھوں کو دکھا دو، میری آنکھوں کو دکھا دو شہیدی کا ستانہ. سوئے طیبہ جانے والوں مجھے چھوڑ کر نہ جانا. ہے وہ جالیاں سنہری میری حسرتوں کا محور وہ سنبھالا مجھ کو دے گے. جو ہے مینا کے دل پر مجھے پہنچ کر مدینے مجھے پہنچ کر مدینے نہیں لوٹ کر ہے آنا. سوئے طیبہ جانے
मिलेगी मेरे लब पे रात दिन हो, मेरे लब पे रात दिन हो, शहे बतहा का तराना सूए तैबा जाने वालों, मुझे छोड़ के न जाना। और कोई करता एक पल का नहीं कुछ भी है भरोसा, मुझे हम सफर बना लो, कहीं रह न जाऊं तन्हा, डरे मेरा आखिरी ठिकाना सूए तैबा जाने वालों, मुझे छोड़ कर न जाना। मेरी आँखों को दिखा दो, मेरी आँखों को दिखा दो, शहीदी का आस्ताना सूए तैबा जाने वालों, मुझे छोड़ कर न जाना। आइए इस सिलसिले का आखिरी दौर शुरू करते हैं। यकीनन सफ़र है मगर अकेले, और इस सफ़र में चूँकि फाइनल जीतने वाले तलबा को हरमैन तैयबैन का मदीना मुनव्वरा हाज़िरी के लिए टिकट पेश किया जाएगा, ना सिर्फ उन्हें बल्कि उनके घर के किसी एक फ़र्द को भी, तो यकीनन जज्बात भी हैं, अकीदतें भी हैं, तमन्नाएँ भी हैं, दुआएँ भी हैं। और यहाँ मैं इन बच्चों के घर वालों से, इन बच्चों के अहिब्बा से सबको ये मैसेज देना चाहूँगा, यहाँ तक पहुँच जाना, और अभी भी आप देखें बहुत करीब करीब हैं, 2 नंबर का फ़र्क है, ज़ाहिर है किसी एक टीम ने ही आगे जाना है। दिल छोटा ना कीजिएगा, हम अच्छी नीयतों के साथ ये सिलसिला लेकर आए हैं और यही नीयतें लेकर आए थे कि इल्म दीन अच्छे अंदाज में पहुँचाएँ। किसी एक नहीं आगे जाना है, तो इंशाअल्लाह हौसले में भी रहना है। अल्लाह ताला हमें सिलसिला ही ज़रूरी नहीं, याद रखें कहाँ का मनसब कहाँ की दौलत, कसम खुदा की है ये हकीकत, जिन्हें बुलाया है मुस्तफ़ा ने वही मदीने को जा रहे हैं। मेरी दुआ है, हमारे नाजरीन भी दुआ करें, अल्लाह ताला हमारे इन तमाम बच्चों को जिन्होंने सिलसिले में हिस्सा लिया, जो अपने अपने शहरों में हिस्सा लिया, जिन्होंने इसके लिए कोशिशें की, जो यहाँ मौजूद हैं, रब करीम सबको मदीना मुनव्वरा की बार बार बाद अब हाज़िरी अता फरमाए, उम्रे और हज की सआदत नसीब फरमाए इंशाअल्लाह। अब अब्दुल कय्यूम से गुजारिश है यहाँ आ जाएं, और हमारे हसन रज़ा बेटा आप इस तरफ आ जाएं। सफ़र करना है मगर अकेले, और हम ये स्वैप इसलिए करते हैं, इस तालिब इल्म को वहाँ और इनको यहाँ इसलिए भेजते हैं कि बीच में एक हद रहे, मशवरा एक दूसरे से करने की किसी को इजाज़त नहीं। याद रहे सिर्फ 2 नंबर का फ़र्क है, एक गलत सब जवाब जो है वो मुकाबले से बाहर कर सकता है, सामने वाले की गलती दूसरे वालों को आगे पहुँचा सकती है। सिर्फ 12 सवालात हैं, हर तालिब इल्म से 2-2 सवालात होंगे, 12 नंबर दिखाए जाएंगे। आइए राउंड शुरू करते हैं। सफ़र है मगर अकेले,
सबसे पहले बारी है सरदाराबाद फैसलाबाद से आए हुए हमारे इस्लामी भाई मोहम्मद तैयब की। सैयद साहब भी हैं। तैयब भाई कौन सा नंबर पसंद करेंगे? 7 नंबर। जी बताइए 7 नंबर के पीछे तैयब के लिए क्या सवाल मौजूद है? ये बताइए जन्नती औरतों की सरदार किन को कहा जाता है? सैयदतुना फातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा। जवाब बिल्कुल दुरुस्त है, सही जवाब दे दिया है। जी जनाब, बारी है मोहम्मद जैन की। जी जैन बेटा कौन सा नंबर? नंबर 8। 8 नंबर। बताइए 8 नंबर के पीछे क्या सवाल छुपा हुआ है? वो कौन से नबी अलैहिस्सलाम हैं जिन्होंने जिन्नात से मस्जिद अक्सा की तामीर करवाई? हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम। सैयदुना सुलेमान अला नबीना वालेहिस्सलातु वस्सलाम। जवाब ये भी दुरुस्त है। सरदाराबाद वाले मुकाबले में पीछे से आगे आ रहे हैं। जी जनाब, बारी है अब हमारे अब्दुल कय्यूम की। जी बेटा 12। देखते हैं कि 12 के पीछे इनके लिए क्या छुपा हुआ है। ये बताइए करोड़ों मालिकियों के पेशवा इमाम मालिक अलैहि रहमा का मजार शरीफ कहां वाक़े है? मदीना मुनव्वरा। इमाम मालिक वो आशिक रसूल जिन्होंने अपनी जिंदगी का अक्सर हिस्सा मदीना मुनव्वरा में गुजारा। मदीने से बाहर ना जाते कि मुझे मदीने से बाहर मौत ना आ जाए, मदीने ही में इंतकाल हुआ और जन्नतुल बकी में मजार है। जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। अब्दुल कय्यूम की सांस अटकी हुई थी, वापस आ गई, सही जवाब हो गया। और 6 के 6 नंबर हासिल कर लिए सरदाराबाद वालों ने। फिर पीछे से आगे आए हैं और बाबुल मदीना वालों के लिए मुश्किल खड़ी हो गई है। ठीक है, देखते हैं कि अब बाबुल मदीना के दाऊद। जी बेटा आप कौन सा नंबर पसंद करेंगे? 1। अच्छा बताइए पहले नंबर के पीछे किसका सवाल क्या मौजूद है? अय्याम तशरीक किन दिनों को कहा जाता है? अय्याम तशरीक किन दिनों को कहा जाता है? 9 ज़िलहिज्जा, 10 ज़िलहिज्जा। यही 2 दिन है? 5 दिन है टोटल। बताए ना कौन से 5 है? 2 के बाद क्यों रुक गए? ईद उल फितर का पहला दिन। वक्त आपका खत्म हो गया। वाकई 5 दिन भी हैं, ये भी आपने सही कहा, लेकिन 9, 10, 11, 12, 13 कंटिन्यू ये 5 दिन हैं। वो 5 दिन अलग हैं जिसमें रोजे नहीं रख सकते, उसमें एक ईद उल फितर का दिन है और 4 ये दिन हैं। हम जवाब सही नहीं मान सकेंगे। जरा बाबुल मदीना के अगले इस्लामी भाई नवीद कौन सा नंबर पसंद करेंगे? 11 नंबर। 11 नंबर। बताइए 11 के पीछे कौन सा सवाल छुपा हुआ है? अमीर अहले सुन्नत ने इस्लामी बहनों के लिए कितने मदनी इनामात का रिसाला मुरत्तब फरमाया है? इस्लामी बहनों के लिए अमीर सुन्नत ने 63 मदनी इनामात का रिसाला मुरत्तब फरमाया। नवीद ने बिल्कुल सही जवाब दिया। जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। अभी भी 2 नंबर चाहिए मुकाबले में वापस आने के लिए और यहां पर मौजूद हैं हमारे हसन रजा। जी बेटा कौन सा नंबर? 10। आपने कहा 10 नंबर। जी 10 नंबर के पीछे बताएं कि कौन सा सवाल मौजूद है? जब हजर अस्वद जन्नत से तशरीफ लाया था तो किस रंग का था? सफेद रंग। इसका नाम ही हजर अस्वद है। अस्वद कहते ही काले को हैं और आप कह रहे हैं कि सफेद रंग का था। पहले ये पत्थर जब आया तो काले रंग का ना था, लोगों के गुनाहों की वजह से ये सियाह हो गया, इसे हजर अस्वद कहा जाने लगा। ये अबियत था, सफेद था। जवाब बिल्कुल दुरुस्त है।
ये है ज़हनी आजमाइश। एक एक सवाल पूछा गया है, मुकाबला ये बराबर पे ले आए हैं, दोनों तरफ के तलबा के 39 नंबर हैं। अब एक गलती किसी को मुकाबले से बाहर कर सकती है। ये मुकाबला वाकई सांस जो है वो हम सबकी बेतरतीब होती जा रही है। मैं खुद सच्ची बात है कि कुछ टेंशन फील कर रहा हूँ, लेकिन मैं यहाँ इस्लामी भाइयों को भी, मदनी मुन्नों को भी कहूँगा कूल डाउन रहें, जो नाजरीन हैं वो भी कूल डाउन रहें। ऐसा ना हो कि जज्बाती आप हो जाएं। ज़ाहिर मुकाबला है, किसी एक ही ने आगे जाना है। बारी है हमारे सैयद साहब की, तैयब भाई जी, कौन सा नंबर पसंद करेंगे? 3 नंबर। बताइए 3 नंबर के पीछे क्या सवाल है? यहां मौजूद मेरे इस्लामी भाई बिल्कुल कुफले मदीना लगा लें। आपने कोई जवाब, कोई बात जबान से नहीं निकालनी। कुर्बानी के मसाइल और फजाइल पर अमीर अहले सुन्नत ने कौन सा रिसाला तहरीर फरमाया है? घोड़ेसवार। यार बात घोड़े सवार की हो रही है, मौजू मैंने पूछा कुर्बानी का है, आप सुभान अल्लाह भी कह रहे हैं। कुर्बानी के मसाइल पर सवाल पूछा गया, इन्होंने जवाब दिया अबलग घोड़े सवार, लेकिन जवाब दुरुस्त दिया है। जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। 100 नंबर हासिल कर लिए हैं। ऐसा लगता है तैयब ने अपनी जिम्मेदारी अपनी टीम के लिए पूरी कर ली है। अब बोझ है कांधों पर जैन के। जी जैन, नंबर 4। 4 नंबर के पीछे बताइए कौन सा सवाल मौजूद है? ताजदारे मदनी इनामात का विसाल किस तारीख को हुआ था? वो तारीख बताइए जब ताजदारे मदनी इनामात का विसाल हुआ। उनतीस ज़िकात। उनका विसाल 21 ज़िकादा को हुआ। जवाब दुरुस्त ना हो सका। अब्दुल कय्यूम, आपकी बारी। बताइए कौन सा नंबर पसंद करेंगे? 2। हाँ, 2 नंबर के पीछे बताइए कौन सा सवाल है? बताइए तमाम अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम में सबसे ज्यादा ज़ाहिरी उम्र मुबारक किस नबी ने पाई? नूह अलैहिस्सलाम ने। हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने। जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। अब्दुल कय्यूम ने भी जवाब दुरुस्त दे दिया है। अब अगर बाबुल मदीना वालों को जीतना है तो तीनों सही जवाब देने होंगे। एक गलती मुकाबले को बराबर कर देगी। मैं मदनी चैनल की मजलिस से गुजारिश करूंगा, अगर मुकाबला बराबर हो गया तो आपके पास फिर क्या इंतजाम है वो पहले से इंतजाम करके रखिए। और अगर बाबुल मदीना वाले 2 गलती कर देते हैं तो आज सरदाराबाद वाले अगले राउंड में जाएंगे। ये मुकाबला शायद मुद्दतों याद रखा जाएगा। बाबुल मदीना के तलबा तैयार हैं। अब आपसे सवाल करना है। 3 ही नंबर बाकी हैं, उन तीनों में से कोई नंबर आपने पसंद करना है। बताइए जरा कौन कौन से नंबर बाकी हैं? बारी है बाबुल मदीना के दाऊद की। जी दाऊद भाई, 6 नंबर के पीछे बताएं कौन सा सवाल है? सरदाराबाद वालों के सर झुक गए हैं, शायद जिक्र अस्कार और दुआएं जारी हैं। 6 नंबर, जन्नत और दोज़ख के कितने दरवाजे हैं? जन्नत के 8 दरवाजे और दोज़ख का एक ही दरवाजा है। जन्नत के 8 दरवाजे हैं, ये जवाब तो दुरुस्त है, मगर दोज़ख के 7 दरवाजे हैं। मदनी चैनल की मजलिस बताए क्या इस राउंड में हम आधे जवाब पर, क्योंकि ये जवाब 2 नंबर पर मुश्तमिल था, 1 नंबर देंगे या नहीं देंगे? 1 नंबर इनको दिया जाएगा। और मुकाबला जनाब करीब आ गया है, क्योंकि ये सवाल 2 किस्तों पर था, 2 में से 1 सही जवाब इन्होंने दिया है, तो 1 नंबर इन्हें दिया जा रहा है। जी जनाब, अल्लाह अल्लाह अल्लाह। बारी है हमारे नवीद की। जी नवीद, 5 या 9? नंबर 5। नंबर 5। बताइए 5 नंबर के पीछे कौन सा सवाल है? अमीर अहले सुन्नत दामत बरकातुहुल आलिया के वालिद साहब का नाम बताएं। अब्दुल रहमान। मौलाना अब्दुल रहमान साहब, जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। अल्लाह अल्लाह। सारा मुकाबला है हसन रजा के ऊपर। हसन रजा, ये बताओ क्या फील महसूस कर रहे हो इस वक्त? घबराना नहीं है, ठीक है ना? ये सोचें जवाब दे पाएंगे या नहीं दे पाएंगे। हाँ बिल्कुल घबराना नहीं है।
जवाब दे पाएं तो भी ठीक है। आपने शुरू में नीयत हमें बताई थी कि अल्लाह की रजा पर राजी रहना है, लेकिन वाकई यही वो जवाब है जो इस मुकाबले का फैसला करेगा। चलते हैं सवाल की तरफ। नंबर इनसे नहीं पूछेंगे क्योंकि नंबर एक ही बाकी है। बताइए आखिरी सवाल क्या है? 1 नंबर का फर्क है। बाबुल मदीना के इस्लामी भाई सही जवाब देते हैं तो 44 नंबर पर पहुंच जाते हैं, नहीं देते हैं तो बाबुल मदीना वाले घर चले जाएंगे। देखते हैं क्या होता है। सवाल बताइए। 9 नंबर के पीछे सवाल है। अजब रंग पर है बहारे मदीना कि सब जन्नते हैं निसारे मदीना। बताइए ये किसका शेर है? आप अपनी नजरों को नीचे रखेंगे, बल्कि मेरे पास आ जाए। माइक दीजिए मुझे। कुछ याद आ रहा है? याद आ रहा है कुछ? चलो भाई माइक दे भाई, हम यहां सवाल पूछेंगे इनसे। हसन रजा का जवाब इस मुकाबले का फैसला करने वाला है। अजब रंग पर है बहारे मदीना कि सब जन्नते हैं निसारे मदीना। ये किसका कलाम है? अमीर अहले सुन्नत। आपका नाम हसन रजा है और शरफ जिनसे हासिल हुआ अंबिया को वही हैं हसन इफ्तिखारे मदीना। ये इस्नाद का मक्ता था, आखिरी सवाल था। हमें नहीं पता होता इस नंबर के पीछे कौन सा सवाल मौजूद होता है, वही मुश्किल सवाल आ गया और हमारे हसन रजा, मौलाना हसन रजा खान साहब का नाम ना ले सके और बाबुल मदीना वाले आज हमसे जुदा होंगे। सरदाराबाद वाले हमारे साथ आगे जाएंगे, लेकिन मुकाबला बहुत खूब किया। आइए हमारे इस्लामी भाई अपने तोहफे लीजिए, इंशाल्लाह फिर जिंदगी रही तो फिर मुकाबलों में हिस्सा लेंगे। आ जाएं। आज मैं सोच रहा था सैयद साहब हमारे साथ हैं तो सैयद साहब कैसे पीछे रह जाएंगे, तो आज लगता है इनकी ये निस्बत भी काम आ गई। जिसमें करीम से दुआ है मालिक करीम इल्म दीन सीखने, उसे याद रखने, उस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन बिजाहिन नबी अमीन सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम।